ममूरी भेज खुदा हम पे रोकी ममूरी भेज खुदा तुझे होना जुदा तुझे होना जुदा गाए तेरी सना गाए तेरी सना। शुरू करता हूँ यशुआ मसीह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, जिसके आगे हर एक घुटना झुकेगा, खा आसमानियों का हो, खा जमीनियों का, खा उनका जो जमीन के नीचे हैं। मसीह यस्सु में मेरे अजीज भाइयों और बहनों, एवेंजेलिकल फ्रेंड्स ऑफ क्राइस्ट टीम की जानब से मुबारक मिनिस्ट्री के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में शालूम, जय मसीह की आदाब। आप सबको हैप्पी ईद पेंतिकोस्त, क्योंकि आज का दिन जो है बड़ा ख़ास दिन है और आज का दिन हमारे लिए बहुत बाबरकत दिन है। जिस तरह मसीह का इस दुनिया में आना और उसी तरह से इस दुनिया में मसीह का मुर्दों में से जी उठना और फिर रूहुल कुदस का हमारे दरमियान रहना और जो वफादारी के साथ हमारे साथ रहता है, ये हमारे लिए एक बड़ी खुशी की बात है। तो आज मैं खुदा के ज़हूर के तलक से कुछ आपके साथ कलाम मुकद्दस में से शेयर करूंगा, क्योंकि हमें इस बात का जानना बहुत ज़रूरी है कि खुदा क्यों जाहिर हुआ। उसका ज़हूर तीन तरह से तीन वाक़यात में हुआ। गो गाहे बगाहे उसने अपने लोगों के साथ अपनी वफादारी, अपनी मोहब्बत का इजहार करता रहा, लेकिन ख़ास तौर पे जब वो हूरब पहाड़ पर जाहिर हुआ, तो मैं ईद पेंतिकोस्त को और हूरब पहाड़ की ये दोनों जगहों को आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि खुदा का ज़हूर या खुदा की ताकत या खुदा की जो प्रेजेंस का एक तरीकाकार है, वो किस तरह से है और खुदा का वजूद क्या है। क्योंकि बाज दफ़ा लोग खुदा के वजूद के बारे में सवाल रखते हैं कि खुदा का वजूद क्या है, हम खुदा को किस तरह जान सकते हैं। तो ये सवाल मूसा ने भी किया। हूरब पहाड़ पर मूसा ने खुदा के साथ ये सवाल किया, क्या खुदा तू कौन है और तेरा नाम क्या है। फिर उसने कहा, मैं तुझे देखना चाहता हूं। तो आज मैं इस बात को आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, क्योंकि बाइबल और हमारा प्रोग्राम BTL टीवी पे भी है और आजकल पाकिस्तान में बिशप अकरम गिल साहब भी कर रहे हैं और न्यूयॉर्क से फिर बाइबल और के ताल्लुक से पास्टर आजम सरदार साहब भी कर रहे हैं। वो एक ड्रामाई शक्ल में पैगाम पेश करते हैं। तो असल में ये ज़रूरी है, ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है टॉपिक कि बाइबल और बाइबल क्या कहती है और हम क्या करते हैं या हम क्या सोचते हैं या हम क्या कहते हैं। तो पहली बात है कि मूसा ने कहा, क्या खुदा मैं तुझे देखना चाहता हूं। और खुदा ने कहा कि ए मूसा, मुझे कोई देखकर जिंदा नहीं रह सकता। लेकिन उसके इसरार पर खुदा ने कहा कि ठीक है, तू इस चट्टान के साइड पे खड़ा हो जा, तू मेरा चेहरा नहीं देख सकता, लेकिन मुझे तू बैक साइड से देखेगा। और जब वो उस चट्टान के आड़ में खड़ा हो गया तो देख रहा है कि एक शख्स है जो इंसानी सूरत में है और वो गुजर गया, जिसका मतलब है कि वो पहली दफा यहोवा खुदा ने
دکھایا کہ میرا اصلی وجود کیسا ہے، لیکن میرا روب جو ہے وہ آگ ہے، کیونکہ آگ کی جھاڑی آپ سب جانتے ہیں کہ موسیٰ کی جھاڑی، آگ کی جھاڑی، تو وہ جھاڑی میں خدا آگ کی صورت میں ظاہر ہوا۔ اگر اس سے پہلے ہم دیکھیں تو خدا ہابل کی قربان گاہ پہ، ہابل کی قربانی کے موقع پر آگ میں ظاہر ہوا اور اس کی قربانی خدا کو منظور ہو گئی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہی آگ کبھی کسی طرح سے، کبھی کسی وقت، یہاں تک کہ جب بنی اسرائیل مصر کی غلامی سے نکلے تو آگ کا ستون ان کے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ اور پھر کوہ کرمل کی چوٹی پر جب ایلیا نے جھوٹے نبیوں کے ساتھ بحث و تکرار کیا اور اس کی سچائی کو ثابت کرنے کے لیے آسمان سے آگ نازل ہوئی، خدا آگ کی صورت میں ظاہر ہوا، اپنے بندے کی بات کو، اپنے بندے کے مان کو، اپنے بندے کے ایمان کو، اپنے بندے کے فخر کو دکھانے کے لیے وہ آگ میں ظاہر ہوا اور وہ قربانی چٹ کر گیا، ختم ہو گئی قربانی، وہ آگ کھا گئی۔ اگر ہم ان باتوں کو دیکھتے جائیں تو یہ آنا جانا جو تھا یہ انسان کے لیے اتنا تسلی بخش نہیں ہوا۔ یہ خدا کا پہلا ظہور ہے جو آگ کی صورت میں پورب پر ظاہر ہوا، مختلف مقامات پر ظاہر ہوا، اور پھر ساتھ خدا نے یہ بھی کہہ دیا کہ مجھے کوئی دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا، انسان خدا کو دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا۔ لیکن موسیٰ کے اس اصرار پر، موسیٰ کی اس فکر مندی پر خدا نے اس بات کو اپنے حضور لکھ لیا اور اس کو عدن کے اس وعدے کے ساتھ جوڑ دیا جو ہوا کے ساتھ کیا گیا جب انہوں نے گناہ کیا، جب وہ گر گئے، جب انہوں نے لغزش کھائی، تو خدا نے کہا کہ ہوا کو کہا کہ میں عورت کی نسل سے ایک ایسا نجات دہندہ، ایسا دلاور، ایسا بہادر، ایسا فاتح پیدا کروں گا جو ابلیس کے سر کو کچلے گا اور ابلیس اس کی ایڑی پر کاٹے گا، سانپ اس کی ایڑی پر کاٹے گا اور وہ فاتح ہوگا۔ اور اس کی فتح کا یہ مکمل طور پہ ہمیں ثبوت ملتا ہے کہ اس کی فتح جو ہے وہ ہم ان کئی طرح سے دیکھتے ہیں کہ اس نے اس فتح کو ظاہر کرنے کے لیے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج دیا۔ یسوع کی صورت میں خدا پھر آ گیا۔ یسوع کی صورت میں خدا نے انسان کے درمیان جنم لیا، جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ خدا نے موسیٰ کی اس دعا کا جواب دیا۔ خدا نے اس بات کے بارے میں فیصلہ کر لیا کہ میں انسان کی یہ جو آرزو ہے اس کو پورا کروں گا، اور وہ اس نے آرزو پوری کی، نہ صرف وقتی طور پہ بلکہ 33.5 سال، 33.5 سال انسانوں کے درمیان رہا، بچوں کے درمیان بچہ بن کے رہا، جوانوں کے درمیان جوان بن کے رہا، عالموں کے درمیان عالم بن کے رہا، طبیبوں کے درمیان طبیب بن کے رہا۔ اور اس نے کئی طرح کی، اگر ہم تالمود دیکھیں، مختلف طرح کی تالمود ہیں جن میں بہت ساری باتیں مسیح کی شخصیت کے تعلق سے لکھی گئی۔ بعض نے مسیح کی عظمت کو بیان کیا، بعض نے صرف ایک عجیب لڑکا پیش کیا کہ ایسا لڑکا جو بچوں کے درمیان کھیلتا ہے اور بچوں کے درمیان کھیلتا ہوا عجیب عجیب معجزے کرتا ہے۔ جب وہ بلوغت کی طرف بڑھ رہا تھا تو عالموں میں بیٹھا ہے اور کمال قسم کے سوال سامنے رکھ کے ان کے جواب دے رہا ہے، کیونکہ مریم اس کی ماں اور یوسف اس کا پالنے والا، لیکن
वो खुद जानता है कि उसका मकाम कौन सा है, वो खुद जानता है कि उसका घर कौन सा है, वो जानता है कि मेरे बाप का घर दुआ का घर है। इन दिनों में एक बात बड़ी सुनने को आ रही है तसलीस के ताल्लुक से। कई ऐसे लोग हैं जो तसलीस को नहीं मानते, कहते हैं कि जी ये तसलीस जो है ये बहुत बाद में आई है, लेकिन ये एक बिदत थी। मुझे हंसी आती है ऐसे आलमों पर कि वो कैसे आलम हैं। एक औरत प्रेग्नेंट होती है और फिर वो 9 महीने के बाद एक बच्चा डिलीवर करती है, और वो बच्चा 4 महीने का होता है, अपनी माँ को देख के हंसता है, बाप को देख के हंसता है, लेकिन कुछ नहीं कहता। और जब वो 1.5-2 साल का हो जाता है तो फिर वो अब्बा भी कहना शुरू हो जाता है, अम्मा भी कहना शुरू हो जाता है। तो इसका मतलब है कि उसके पेरेंट्स को चाहिए कि वो हमल को याद रखें, या सिर्फ डिलीवरी को याद रखें, या उस बच्चे को जब वो तत्बत करता है उस वक्त याद रखें, या उस बात से खुश हों कि आज उसने अम्मा कह दिया, वो अपनी माँ को पहचानता है, और आज उसने अब्बा कह दिया क्योंकि वो अपने बाप को पहचानता है। इसलिए ऐसे आलम हैं जो अभी तक वो हमल की सूरत में फंसे हुए हैं। दानियल की किताब में लिखा है कि अकल अफजून होगी। जैसे जैसे दिन गुजरते हैं, जैसे जैसे रूहानियत का कद बढ़ता है, जैसे जैसे बलूगत होती है, रूहानी बलूगत होती है, उसी तरह से लोग खुदा की कुर्बत को, खुदा के कामों को, खुदा के इल्हाम को, इल्म इलाहियात को, थियोलॉजी को समझते हैं। और कई ऐसे हैं जो अभी तक तत्बत में फंसे हुए, और वो सोचते हैं कि नहीं, अगर हम अब्बा कहें तो ये बिदत है, अगर अम्मा कहें तो ये बिदत है, अगर अपनी टांगों पर चलें तो ये बिदत है, अगर भागें तो ये बिदत है। बाइबल से अगर आउट कोई बात हो, बाइबल से अगर बाहर बात हो, अगर मन घड़त बात हो, जैसे मैं अक्सर कहता हूं कि अगर किसी ने यबली मारी हो, भोंगी मारी हो, तो फिर ये कहा जा सकता है। लेकिन अगर बाइबल उसके बारे में बार बार सबूत देती है, तो फिर हमें उस हमल से, उस डिलीवरी डे से और उस तत्बत से निकलकर अब्बा की पहचान भी होनी चाहिए और अम्मा की भी पहचान होनी चाहिए, अपने साथियों की पहचान भी होनी चाहिए, कलाम मुकद्दस की पहचान भी होनी चाहिए, क्योंकि ये कलाम मुकद्दस की बात है कि आखिर दिनों में अकल अफजून होगी। जैसे जैसे दिन बढ़ते जाएंगे उसी तरह से अकल बढ़ती जाएगी। और लिखा है कलाम मुकद्दस में, यीशु मसीह जब जिंदा हो गया तो अमूस के राह पर जाते हुए उसने शिगिर्दों के साथ बातें की, और फिर लिखा है जब उसने उनका ज़हन खोला कि वो किताब मुकद्दस, ज़हन खुलने का एक टाइम है कि वो किताब मुकद्दस को समझे। और अगर किसी का ज़हन खुल गया, तो अगर कोई समझ गया, अगर कोई अंधेरे में से निकलकर रोशनी में आ गया, तो रोशनी में आने का यह मकसद नहीं है कि यह झूठ है। रोशनी रोशनी है, नॉलेज रोशनी है, अकल रोशनी है, दानाई रोशनी है, समझ रोशनी है, जिसके बारे में दानियल की किताब 12वें बाब में लिखा है अकल अफजून होगी। तो इसलिए मेरे अजीजों, इन बातों पर तवज्जो दें और ऐसी अलमियत ना जाहिर करें जिसमें आप आलम कम और बेवकूफ ज्यादा नजर आए, क्योंकि इल्म इसी वजह से लोग इंडिया से, पाकिस्तान से, दूसरे ममालिक से आला तालीम हासिल करने के लिए जाते हैं। कोई यरूशलेम जाता है, जिसकी यरूशलेम पहुंच है तो वो यरूशलेम यूनिवर्सिटी, क्योंकि यरूशलेम जो है, इसराइल जो है, वो यूनिवर्सिटीज का, मद्रास का वो गढ़ है। इतने मदरसे हैं, इतने स्कूल हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, जहां पर तहकीक ही होती रहती है कि बाइबल किस तरह से वजूद में आई, बाइबल में खुदा किस तरह से बात करता है, बाइबल के किस तरह के रंग हैं, बाइबल में कौन से निशानात जाहिर किए गए हैं,
बाइबल में कौन से जो सिंबल्स हैं वो जाहिर किए गए हैं, बाइबल में कौन सी जो कह सकते हैं कि रस्मो रिवाज जाहिर किए गए हैं, कौन सी रमज है, वो समझने के लिए मेहनत की जाती है। और फिर लोग अमेरिका जाते हैं, इंग्लैंड जाते हैं आला तालीम हासिल करने के लिए, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कुएं के मेंढक बन के अपनी अलमियत को जाहिर करके सादा लोगों को परेशान करते हैं। और इस तरह की बेवकूफियों को देखते हुए रूहुल कुद्दस का मसा जो है वो जरूरी है। इसलिए ईद पैंतीकोस्त आप सबको मुबारक हो जो उत्तम उस्ताद है, क्योंकि रूहुल कुद्दस का आना आग की सूरत में जाहिर हुआ। मूसा की जब बात हम करते हैं तो हुरब पहाड़ पर जब हम देखते हैं तो आग नाजल हुई ताकि बनी इसराइल को मिस्र की गुलामी से आजाद करे, बनी इसराइल मिस्र की गुलामी से निकले और उनकी आजादी हो। इसी तरह ईद पैंतीकोस्त के दिन रूहुल कुद्दस का नजूल इसलिए हुआ, हुरब पर इसलिए हुआ कि उनको गुलामी से आजाद किया जाए, और पैंतीकोस्त के दिन इसलिए हुआ कि लोगों के ज़हनों को खोला जाए, उनकी परेशानियां दूर हो जाएं। ये पहली बात मैंने कही कि खुदा के ज़हूर का मकसद, दूसरा मसीह के ज़हूर का मकसद, और तीसरा रूहुल कुद्दस के ज़हूर का मकसद। ये जो तातबत में फंसे हुए हैं, ये इनको पता नहीं चलता कि मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारक से खुद फरमाया, मैं जाता हूं ताकि रूह को भेजूं। और फिर ये अगर जो ये कहते हैं कि ये तसलीस नहीं है, वो खुदा की खुदाई, खुदा के कलाम की नफी करते हैं। खुदा ने वादा किया, फिर खुदा ने कहा कि मैं अपना रूह भेजूंगा। फिर उसने मूसा को कहा तेरी रहनुमाई करेगा और मेरी इस बात को याद रख। किधर गई वो बातें? आप एक अपनी बोंगी मार के तो अपने आप को आलम साबित करते हैं। खुदा के कलाम को, खुदा के इल्हाम को, खुदा की अजमत को, खुदा के वादों को आप ऐसे ही समझते हैं जैसे ख्वाब है। मुझे पास्टर राज ने कहा एक दिन इसराइल से, कहने लगा कि बिशप साहब आप जरा थोड़े से धीमे लहजे में कलाम किया करें। तो मैंने कहा कि आग को धीमा कर दें तो रोटी नहीं पकती। कुछ पैगाम हैं जो ऐसे ही बयान करने पड़ते हैं, और कुछ पैगाम है जो मोहब्बत के हलीमी से किए जाते हैं, और कुछ ये इल्मुल वाज का एक तौर तरीका है, उसका एक पैटर्न है, उसका एक पैनल है। तो अगर हम इसको हर बात को, हम ये नहीं कर सकते कि हर बात को मैं क्या कहूं कि हर बात को हम ऐसे पोलाइट नहीं कर सकते, क्योंकि कलाम मुकद्दस में जो बात कही गई है, कलाम मुकद्दस की जो सच्चाई है, अगर ये बाइबल से बाहर है फिर कोई आए हमारे साथ बात करे, और अगर बाइबल में है तो फिर जाके सीखे, अगर अभी तक वो तातबत में फंसा हुआ था। क्योंकि रूहुल कुद्दस का जो ज़हूर है वो इस तारीकी से, इस बेअक्ली से और इस खौफ से निकालने के लिए हुआ, क्योंकि शागिर्द सहमे हुए थे, शागिर्द डरे हुए थे, और शागिर्दों के ऊपर बड़ा प्रेशर था, और इस प्रेशर को यीशु मसीह जानता था। इसलिए यीशु मसीह ने आसमान पर जाते हुए कहा कि ठहरे रहो ताकि तुम्हें कुव्वत का लिबास मिले। जो कुव्वत का लिबास, तुम्हारे अंदर दलेरी हो, तुम्हारे अंदर हिम्मत हो, तुम्हारे अंदर जुर्रत हो। और किस तरह से जुर्रत हो? आग की तरह की, क्योंकि खुदा का कलाम आग की मानद है। वहां पर जब बात की गई हुरब पर, तो वहां पे झाड़ी में जब बात की गई तो कहा गया कि मेरे लोगों को छुड़ा, क्योंकि जोर दिखाया जा रहा है। उनका छुड़ाने वाला आग बनकर आया है, जोर के साथ आया है, हिम्मत के साथ आया है, पोलाइट नहीं है।
وہ اپنے کوی بازو کو دکھانا چاہتا ہے۔ اسی طرح سے عید پینتیکوست کے دن روح القدس آیا ہے آگ بن کر، تاکہ ہر ایک کی کمزوری، پریشانی، مایوسی، خوف، غم، سہم ختم ہو جائے۔ اور اس کا ثبوت کیا ہوا کہ اسی دن پترس نے آزادی کے ساتھ یہودیوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کی کہ جس یسوع کو تم نے مصلوب کیا، اسی کو خدا نے مردوں میں سے زندہ کیا، خداوند بھی کیا اور مسیح بھی کیا۔ یہ دلیری ہے روح القدس کی، کیونکہ جب آگ آ جاتی ہے، جب دلیری آ جاتی ہے، طاقت آ جاتی ہے، پھر خوف ختم ہو جاتا ہے۔ پھر زبانوں کی صورت میں، کیونکہ روح القدس جو ہے وہ جب زبانوں کی صورت میں اس نے ظاہر کیا، پہلے شعلوں کی صورت تاکہ ان کا غم خوف دور ہو جائے، اور پھر زبانیں ظاہر ہوئی، جس کا مطلب ہے روح القدس نے ان کو تصدیق کر دی ان کی۔ جس رسول نے جو زبان بولی وہ اسی ایریا میں گیا۔ توما سندھ ہند انڈیا میں چلا گیا، جسے آج کے ہم پاکستان کہتے ہیں، وہ اس ایریا میں آیا، ٹیکسلا میں آیا، اور ٹیکسلا میں آ کے وہاں سے اس نے منادی کا آغاز کیا، اور کرتے کرتے اس سے یہ مت سوچے کہ عید پینتیکوست کے دن اردو نہیں بولی گئی یا ہندی نہیں بولی گئی۔ روح القدس نے اس کو سکھایا، اس وجہ سے ہندوستان توما کے زمرے میں آ گیا۔ متی عربوں میں رہا، جس سے پتا چلتا ہے کہ متی عربی بول سکتا تھا، کوئی یونانی بولتا ہے، کوئی افریقن بولتا ہے، کوئی لطینی بولتا ہے۔ جس رسول نے جو بولی وہی ایریا اس کو دیا گیا کہ اس ایریا میں تو منادی کر، کیونکہ روح القدس استاد ہے، وہ سکھاتا ہے، اور اس کا وہ سکھاتا ہے، وہ بانٹتا ہے، وہ بھیجتا ہے، وہ مخصوص کرتا ہے اور تصدیق کرتا ہے اور لے جاتا ہے۔ جیسے فلپس کو لے گیا کہ جا حبشی خوجا کے ساتھ جا کے اس کے ساتھ کلام کر، روح لے جاتا ہے۔ اگر کوئی روح کے تابع ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ دعا کرتا ہے، وہ رکا رہتا ہے، وہ ٹھہرتا ہے، وہ موقع دیتا ہے کہ اے خدائے پاک روح، تو آ، تو میری رہنمائی کر، مجھے بتا۔ یہ نہیں کہ بغیر روح القدس کے پوچھے، بغیر روح القدس کی صلاح کے، بغیر روح القدس کی تربیت کے، بغیر روح القدس کی ترتیب کے، بس وہ روح القدس کو میں نے دیکھا بعض لوگ، نعوذ باللہ، خدا معاف کرے، خدا رحم کرے ایسے لوگوں پر، ایسے لیڈروں پر جو آج کل وہ کیا کہتے ہیں، اندھوں میں کانے راجے بنے ہوئے ہیں، ان پر رحم کرے، اور وہ روح القدس کو حکم دے رہے ہوتے ہیں، روح القدس کو ڈانٹ رہے ہوتے ہیں، جیسے وہ روح القدس، خدا کلام مقدس میں لکھا ہے روح کے خلاف کوئی ایسی بات نہ کریں، کیونکہ روح کے بارے میں جو بات کہی گئی وہ نہ اس جہان میں نہ آنے والے جہان میں معافی نہیں ہوگی۔ اس لیے اس بات کا احتیاط کرے، کیونکہ جب روح کے سامنے حننیہ سفیرہ نے جھوٹ بولا، پترس وہاں پر موجود تھا اور وہ وہاں پر ہی گر گئے، مر گئے، پنجابی میں جیسے کہتے ہیں پھڑک پڑے، پھڑک گئے، مر گئے، ختم ہو گئے۔ اور آج اگر روح القدس تحمل کر کے آپ کی برداشت کرتا ہے، آپ کی حماقت کو، آپ کی بے وقوفی کو، آپ کی ندانی کو وہ برداشت کر رہا ہے کہ کوئی روح القدس کا انکار کر رہا ہے، کوئی روح القدس پر حکم جتا رہا ہے، کوئی روح القدس کو ایسے کہہ رہا ہے جیسے اس نے گھر کا کام ہی رکھا ہوا، یہ کام کر دو، وہ کام کر دو، وہ کام کر دو، اس نے یہ، ان باتوں سے اجتناب کریں، کفر کی پوڑی نہ چڑھے۔ یہ بڑا خطرناک سلسلہ ہے جو آج کل چل رہا ہے۔ پینتی کوست کا آج دن ہے، اس پر آپ دیکھیں کہ روح القدس آیا تھا یونٹی قائم کرنے کے لیے، اس لیے اس نے اپنے ان حواریوں کو، ان رسولوں کو
زبانیں دے کر ایریاز بانٹ دیے. جب موسیٰ بنی اسرائیل میں سے یہ لیڈروں کو چننا چاہتا تھا تو روح نے اس کو بتایا کہ کون کون سا ایریا ان کو دینا ہے. دان کو یہ ایریا دے دو، افرایم کو یہ ایریا دے دو، یہودا کو یہ ایریا دے دو، فلاں کو یہ ایریا دے دو. ایریے بانٹے گئے. اور جب عید پینتی کوست کے دن روح القدس آیا، اس نے بھی ایریاز بانٹ دیے، اس نے بھی علاقے بانٹ دیے، اور سب خاموش تھے. کسی نے یہ نہیں کہا نہیں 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 میں نے نہیں ادھر جانا. نہ کسی نے موسیٰ کے سامنے کہا میں نے یہ ایریا نہیں لینا، میں نے یہ علاقہ نہیں لینا. اور نہ عید پینتی کوست کے دن شاگردوں کو اس بات کی دلیری ہوئی کہ وہ کہیں کہ نہ، عربوں میں تو لوگ ہمارے خلاف ہیں، مصر میں لوگ ہمارے خلاف ہیں، انڈیا کو ہم جانتے نہیں. وہ تو بڑے خود ہی خود، کیونکہ انڈیا ایریا ہے جو بہت سارے خداؤں کی جگہ ہے، گاڑ ہے. ان کے بہت سارے خدا ہیں، بہت سارے دیوتا ہیں، بہت ساری دیویاں ہیں. تو توما نے یہ نہیں کہا، شاید کہا ہو، ڈرا ہوا تھا، توما آنا نہیں چاہتا تھا. جس کی وجہ سے ایک روایت ہے کہ یسوع مسیح نے ایک دن توما کو، کیونکہ توما ایک آرکیٹیکٹ انجینئر بھی تھا، تو توما کو بیچ دیا گیا کہ وہ گنڈا فورس کی حکومت میں چلا جائے، اس کا محل بنائے، اور محل بناتے بناتے ساتھ ساتھ منادی کرے. آج کل توما کا آرڈینیشن خدا یسوع مسیح نے کیا کہ جا کے ایز اے آرکیٹیکٹ گنڈا فورس کا محل بنا، وہاں پر جا اور ساتھ ساتھ منادی کر. آج کے لوگ کوئی ٹریننگ نہیں لیتے، نہ سیمنری کی ٹریننگ، نہ یسوع کی تابع داری، نہ روح کی مموری کے لیے کمرے میں بند رہ کے دعا کریں، روزے رکھیں، خداوند سے پوچھیں، بلکہ وہ کہتے ہیں یہ ہمارا ایک دربار سسٹم شروع ہو گیا. کیا کہاں روح القدس، کہاں بیٹا؟ بس انہوں نے چند لفظ لے کے اس طرح کا پخانڈ شروع کر دیا ہے کہ لوگوں کو متاثر کر رہے ہیں، اور لوگوں کو موقع نہیں ملتا کہ وہ طریقے سے باہر نکلے. لوگوں کو ہوش نہیں آتی کہ وہ روح القدس کی تابع داری کرے. لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ یسوع کی باتوں کو سمجھیں، لوگ یسوع کی تابع داری میں آئیں. لیکن نہ کوئی کلام کی ان باتوں کو جانتے ہیں جو حورب پر کہی گئی، نہ ان کو جانتے ہیں جو عدن میں کہی گئی، نہ ان کو جانتے ہیں جو کرمل پہ کہی گئی، نہ ان کو جانتے ہیں جو زیتون کے پہاڑ پر کہی گئی، نہ ان کو جانتے ہیں جو بالا خانہ میں کہی گئی. اس لیے میرے عزیزو، رک جاؤ اور روح القدس کو موقع دو، روح القدس کی تابع داری کرو، کیونکہ وہ بانٹنے والا ہے، وہ یونٹی پیدا کرنے والا ہے، وہ بحالی پیدا کرتا ہے. جہاں پر حسد ہوگا، بعض لوگ اپنا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم پینتی کاسٹل ہیں، لیکن حسد سے بھرے ہوئے ہیں. جو پینتی کاسٹل ہیں، پینتی کاسٹل کا مطلب ہے جو پینتی کوست کے سسٹم میں چلتا ہے، جو روح القدس کے سسٹم میں چلتا ہے. اور شاگرد ایک دوسرے سے حسد نہیں کرتے تھے، وہ مل کر چلتے رہے. اسی وجہ سے تو پوری دنیا میں انجیل کی منادی ہوئی، اسی وجہ سے پوری دنیا میں نجات کا جھنڈا لہرایا گیا. آج دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم پینتی کاسٹل ہیں، لیکن آگے سے اتنے بدعتی ہیں اندر ہی اندر کہ کوئی روح القدس کے خلاف ہے، کوئی غیر زبان کے خلاف ہے، کوئی محبت کے خلاف ہے، کوئی یونٹی کے خلاف ہے، کوئی اتحاد کے خلاف ہے. کئی خاندانوں میں بیوی شوہر کے حسد میں ہے، شوہر بیوی کے حسد میں ہے، بچے باپ کے حسد میں ہے، باپ بچوں کے حسد میں ہے. تو یہ کس طرح کے روح کی مموری ہے؟ آج اس بات کا اعادہ کریں، آج اس بات کا فیصلہ کریں کہ ہم روح القدس کی مموری میں ہیں یا ہم نے کسی اور کو، کیونکہ روحیں بہت ہیں اس دنیا میں، بہت ساری روحیں ہیں جو کام کر رہی ہیں. بہت سارے لوگ ہندو بھی روحانی ہیں، مسلمان بھی روحانی ہیں. انڈیا میں بے انتہا روحانی لوگ ہیں،
और इस तरह से चाइना में बहुत रूहानी है। रूहानी उसको कहते हैं जो रूहों को मानता है। रूहानी उसको नहीं कहते कि जो रूहुल कुदस को मानता है। मसीही रूहानी है रूहुल कुदस की वजह से। इसलिए कई मैंने हीलरों को देखा है, वो ऐसे भागते हैं, ऐसे शोर करते हैं जैसे रेसलर होते हैं। ए रूह इसको टच कर, ए रूह इसको ये कर। भाई तू किस रूह को कह रहा है? क्या तेरा ताल्लुक रूहुल कुदस के साथ है या किसी और रूह के साथ है? अगर तेरा किसी और रूह के साथ ताल्लुक है तो फिर मत्ती 7वां बाब पढ़ ले। वहां पर लिखा है कि उस दिन बतेरे कहेंगे, हमने तेरे नाम से ये काम किया, वो किया, बदरूहें निकाली, बड़े बड़े मौजज़े किए। तो आगे से जवाब आएगा, ऐ बदकारो, मेरे पास से चले जाओ, मेरी कभी तुमसे वाकफियत भी ना थी। इसलिए मेरे अजीज भाइयों और बहनों, मैं इस बात के फैसले पे आता हूं और दरखास्त करता हूं कि आज अपने अपने घरों में देखें, अपनी फैमिलीज में देखें, अपने चर्चेज में देखें, अपने पास्टर्स के साथ बैठे, अपने एल्डर्स के साथ बैठे, अपने यूथ में बैठे, अपने संडे स्कूल में बैठे कि और देखें कि वहां पर रूहुल कुदस का ज़हूर है। क्योंकि रूहुल कुदस का ज़हूर जब हुआ तो वो मखसूस करता है, वो भेजता है, वो बांटता है, वो तस्दीक करता है, वो मौजज़े करता है। और सबसे बड़ा मौजज़ा ये है यूनिटी, और सबसे बड़ा जो कह लो कि अबतरी बदअमनी है, सबसे बड़ा जवाल जो है वो है एक दूसरे के साथ मुतफिक ना होना। बाबल के बुर्ज पर ना इत्तफाकी ने जन्म लिया। ईद पेंतीकोस्त पे इत्तफाक ने जन्म लिया। इसलिए अगर किसी कलीसिया में, अगर किसी जमात में, अगर किसी ईमान में, जैसे कलाम में लिखा है एक ही ईमान है, एक ही बपतिस्मा है, एक ही निजात दहिंदा है, एक ही खुदा है, एक ही रूह है, अगर कोई इस ईमान में नहीं है तो वो अभी तक बाज ऐसे हैं जो हमल में हैं, बाज ऐसे हैं जो डिलीवरी में हैं, बाज ऐसे हैं जो ततबत में हैं, बाज अम्मी अब्बा कहना शुरू हो गए तो दूसरे लोग उनके खिलाफ है। जबकि कलाम कहता है कि अब टाइम आ रहा है कि अकल अफजून हो, अकल बढ़े, अपनी जमीनी स्टडी में तरक्की करें, उर्दू सीखें अच्छे तरीके से, अंग्रेजी सीखें अच्छे तरीके से, अबरानी सीखें, यूनानी सीखें, कोशिश करें अरबी सीखें, लातीनी से वाकफ हों, वो तमाम रवायतें जो बाइबल में हैं रवायतों से वाकफ हों। ये जरूरी नहीं कि आप रवायतें प्रीच करते जाएं, लेकिन वाकफियत हो। बहुत सारे हमारे अंदर ऑर्गन्स हैं जो हमारे अंदर हैं, जिनकी वजह से हम जीते हैं, लेकिन वो दिखाए नहीं जाते, हम दिखा नहीं सकते। इसी तरह बहुत सारा नॉलेज है जो हम लोगों को बता नहीं सकते, लेकिन उनसे इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं। हम खुद उनसे ताकत हासिल कर सकते हैं। हमारी बातों में फर्क आ जाएगा, हमारे कलाम के प्रचार में फर्क आ जाएगा। इसलिए आइए अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें, क्योंकि हमारा खुदा बहाली का खुदा है, तरतीब का खुदा है, शादमानी का खुदा है। काश खुदा आप सबको इस बात की तफीक दे कि आप यहोवा खुदा के उस ज़हूर को जो हूरब पर हुआ कि गुलामी से छूट जाएं, और मसीह का ज़हूर हुआ ताकि गुनाह से छूट जाएं, और रूहुल कुदस का ज़हूर हुआ ताकि बेअक्ली से छूट जाएं, नादानी से छूट जाएं। क्योंकि रूहुल कुदस दनाई का रूह है, समझ का रूह है, रहाई का रूह है और फतह का रूह है। खुदावंद आप सबको बरकत दे। जय मसीह की। जीते रहें। अगर किसी का कुछ सवाल हो, अगर किसी का कोई ऐसा मसला हो जिसके ऊपर वो सवाल करना चाहता है, तो जरूर बात करें।
ضرور میرے ساتھ شیئر کریں اور مل کر ہم خداوند کے کلام میں آگے بڑھ سکتے ہیں. جے مسیح کی.